अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं ब्रेकिंग बैरियर्स। मैं हूं मोहम्मद मालिक। बड़े वाक़यात, मरियम नवाज़ फाइनली चीफ मिनिस्टर पंजाब बन गई। ये शरीफ ख़ानदान का चौथा फ़र्द है जो इन पोजीशंस पे है। मियाँ साहब चीफ मिनिस्टर थे, फिर प्राइम मिनिस्टर बने, शहबाज शरीफ साहब चीफ मिनिस्टर थे, प्राइम मिनिस्टर बने, हमजा शहबाज चीफ मिनिस्टर बने। जब भी वैसे मुश्किल वक्त होता था तो वही बनते थे। अब अच्छे वक्तों में पता नहीं उनको भुला दिया गया है। अब मरियम नवाज़ साहिबा बन गई हैं चीफ मिनिस्टर। देखते हैं आइंदा कभी प्राइम मिनिस्टर बनती हैं या नहीं बनती। पहली स्पीच बड़ी अच्छी थी अहमद से, बड़े पॉजिटिव नोट्स पे उन्होंने बातें की, ऑलिव ब्रांच भी दिखाई अपोजिशन को, और ये भी कहा कि मैं सबकी वज़ीर आला हूँ, उन लोगों की भी जिन्होंने मुझे वोट नहीं दिया और उनके लिए मेरे दरवाजे खुले हैं। फिर उन्होंने ट्रांसजेंडर्स की बात की, मदर मोर्टेलिटी की बात की, उन्होंने IT सेंटर्स बनाने की बात की, हॉस्पिटल्स, एक बहुत एम्बिशियस एजेंडा दिया। लेकिन मैं सोच रहा था कि अगर ऑलिव ब्रांच की बात कर रही हैं तो आई वाज एक्सपेक्टिंग कि शायद जिक्र कर दें कि जो PTI की काफ़ी ज़्यादा ख़वातीन वर्कर्स और दूसरी काफ़ी माह से पंजाब की जेलों में हैं, उसके बारे में कोई दे देती जनरस ऑफ़र के चलें हम छोड़ देंगे कुछ, लेकिन वो शायद अभी CM के पेचेक से ऊपर की बात है। बट वी होप कि आज जो उन्होंने बातें की हैं, जिसको कहते हैं ना अंग्रेज़ी में, आई होप शी वॉक्स द टॉक, क्योंकि टॉक बड़ी अच्छी थी। और आई मस्ट से कि जो एजेंडा था वो बड़ा पॉजिटिव था और एक प्रोग्रेसिव एजेंडा लग रहा है। पर देखें आगे क्या होता है और ये कैसे बात आगे चलती है, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा इश्यूज़ अब पावर ब्रेकिंग में बन रहे हैं, जो गवर्नमेंट्स बन रही हैं। एक तो आप मौजू सुन ही रहे हैं, जो सदर साहब ने, प्रेसिडेंट अलवी ने इनकार कर दिया सेशन बुलाने से कि जी क्योंकि पार्लियामान मुकम्मल नहीं है तो इसलिए पहले आप रिज़र्व सीट्स का फ़ैसला करें। उसकी बड़ी इंटरेस्टिंग मेरे पास कुछ खबरें अभी शेयर करता हूँ, लेकिन उसमें आइन बड़े वाजे है। आप आर्टिकल 91 के 2 में जाएँ तो वो कहता है कि नेशनल असेंबली शैल मीट ऑन द 21st डे फॉलोइंग द डे ऑन विच जनरल इलेक्शन टू द असेंबली इज़ हेल्ड अनलेस सूनर समन्ड बाय द प्रेसिडेंट। तो उससे बड़ा वाजे है कि पहले बुलाने का इख्तियार सदर साहब के पास है, वरना 21वें दिन जो 29 बन रही है इलेक्शन होगा। और आज हम रूल्स भी देख रहे हैं तो उसमें भी कोई साइलेंट है मामला के स्पेशल सीट्स होती हैं, लेकिन इलेक्शन कमीशन कह रहा है कि कल वो फैसला कर देंगे ये जो रिज़र्व सीट्स हैं। ये रिज़र्व सीट्स भी इंटरेस्टिंग है। नेशनल असेंबली की तकरीबन 23 सीट्स हैं जो ऑन स्टेक हैं और 78 सीट्स हैं जो अगर टोटल आप देख लें प्रोविंशियल और नेशनल वगैरह मिला के औरतों की जो सीट्स हैं, अगर ये 23 सीट्स मिल भी जाती हैं तो सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल जो इन अदर वर्ड्स PTI, तो इनकी 104 सीटें बनेगी, तो उसका फ़र्क तो नहीं पड़ना पावर इक्वेशन पे। लेकिन जो एक फ़र्क पड़ सकता है वो मैं आपसे बड़ी ज़बरदस्त खबर शेयर कर रहा हूँ। एक बड़ी खौफनाक डेवलपमेंट है, जो अगर हुई और उल्टी पड़ गई अगर, तो बड़ी मुसीबत पड़ जाएगी प्लानर्स को। मेरी इत्तला ये है कि कुछ सीटों पे रीकाउंटिंग का प्लान बन रहा है और सेंट्रल और साउथ पंजाब की मिलाएं तो तकरीबन 10 सीट्स हैं जिन पे इलेक्शन रीकाउंटिंग होने जा रही है। और उसके अंदर मैं सिर्फ 2 आपको हिंट दूंगा कि अगर 2 सीट्स पे एक शख्स कोई 7000 वोट से जीते हारे थे, अगर वो करीबन 1500 वोटों से जीत गए, और एक साहब जो तकरीबन 2000 वोटों से हारे थे वो अगर 400 वोटों से जीत गए, तो मैं तो इसे हुस्न इत्तेफाक कहूँगा। आप इसको जो मर्ज़ी करें। तो लेट्स सी अगर ये 10 सीट्स हुई रीकाउंट और उन पर कुछ इस किस्म के रिज़ल्ट आए तो फिर मैं आपसे डिटेल में बताऊँगा कि क्या हुआ क्या नहीं। लेकिन ये एक ऐसा पेंडोरास बॉक्स भी खुल सकता है कि PMLN को 10 एक्स्ट्रा सीटें देने की ख्वाहिश में अगर ये चीज़ और फैल गई तो फिर तो इट कुड गो साउथ ईजिली। लेकिन इस पर बस आपके लिए इतना छोड़े जा रहा हूँ, याद रखिएगा 10 सीट्स, एक सीट 7000 से हारा हुआ बंदा अगर 1500 से जीत गया और एक 2000 से हारा हुआ करीबन 400 वोट से जीत गया, गिव एंड टेक अ फ्यू डजन वोट्स, आपको पता है ऐसे मामलात में हो जाता है। मैंने तो आपको ये भी बताया था इलेक्शन से पहले कि 110 सीटें क्रॉस नहीं करेगी PMLN विद ऑल पुट टुगेदर रिजर्व्ड सीट्स एंड एवरीथिंग। तो वो भी खबर ठीक थी। लेट्स होप कि ये खबर मेरी ठीक ना हो, क्योंकि ये एक बहुत बड़ा पेंडोरास बॉक्स खुलेगा। साथ ही एक और भी डेवलपमेंट हो रही है। बलूचिस्तान अभी तक बिल्कुल एक सेटल्ड मैटर समझा जा रहा था और लग रहा था स्क्रिप्ट बिल्कुल सील हो गया हुआ है। सरफराज मुफ्ती साहब ने जब छोड़ी इंटीरियर मिनिस्ट्री, फिर उन्होंने इलेक्शन कंटेस्ट किया, फिर PMLN के बजाय वो चले गए पीपल्स पार्टी में, और फिर ये भी तय हो गया कि पीपल्स पार्टी का ही चीफ मिनिस्टर होगा।
اب سب کچھ پرفیکٹ ہونا چاہیے، بٹ یہ بٹ بڑی خطرناک چیز ہے، پنجاب والی بٹ نہیں، انگریزی والی بٹ، یہ بڑی خطرناک چیز ہے۔ اب لیٹسٹ یہ ہو رہا ہے کہ وہاں پہ گیم پھنس گئی ہے۔ سرفراز بگٹی صاحب جو کمفرٹیبل بیٹھے ہوئے تھے، اب ایک پاور سینٹر ظہور بلیدی صاحب کا نام فارورڈ کر رہا ہے کہ نہیں، ظہور بلیدی صاحب کو بنا دیا جائے۔ اب وہ پاور سینٹر اتنا اسٹرانگ ہے کہ اگنور بھی کرنا قریباً ناممکن ہے، ایزی نہیں ہے، مگر میری اطلاع کے مطابق آصف زرداری صاحب نے بڑا ہی اسٹرانگ سٹانس لے لیا ہوا ہے، اور انہوں نے تو شاید اس قسم کا پیغام بھی دیا ہے کہ دیکھیں وزیر اعظم بھی آپ لوگوں نے مرضی سے لگا لیا، چیف منسٹر پنجاب میاں صاحب نے اپنی صاحبزادی کو اپنی مرضی سے لگا لیا، تو بلوچستان میں ہماری بات اب بدلنی نہیں چاہیے۔ لیکن وہاں پہ بھی ایک ڈارک ہارس ہے، وہ ڈارک ہارس کا نام میں آپ کو بھی نہیں بتاؤں گا، اس کا بھی نام بتا دیا گیا ہے along with سرفراز بگٹی، اور یقین مانیں میرا نہیں خیال کہ وہ ڈارک ہارس کا نام ایکسیپٹیبل ہوگا، تو شاید کمپرومائز ہو جائے، مگر اس وقت گیم بالکل ایسے بیلنس پہ ٹکی ہوئی ہے۔ سو جو اب تک ایگریڈ چیز تھی، اٹ واز اے گیون کہ سرفراز بگٹی ہوں گے، اس میں سڈنلی کوئی لاسٹ منٹ ہچ آ رہا ہے، اور یہی ہچز پھر تھوڑی سی آگے بدمزگیاں ڈالتے ہیں، جیسے کہ ابھی تک ایک ہچ پھنسی ہوئی ہے فائنانس منسٹر کی۔ ابھی بھی پورا زور چل رہا ہے لاہور سے کہ اگر اسحاق ڈار صاحب فائنانس منسٹر بن جائیں، مگر اس پہ بھی دوسری سائڈ پہ بڑا اسٹرانگ ایک پوائنٹ ہے، لگ رہا ہے کہ کم از کم یہ بیل منڈے نہیں چڑھے گی۔ اینی وے یہ کافی باتیں ہیں، اور بھی کافی چیزیں ہیں۔ میں اپنے ہمیں مسلم لیگ نون سے جوائن کیا ہوا ہے رانا تنویر صاحب نے، ون آف دا سینئر موسٹ پارلیمنٹیرینز، جب بھی ہوتے ہیں فیڈرل منسٹر، اب تو بتا بھی نہیں سکتا میں کون سی منسٹری ان کے پاس رہی ہے، ہر قسم کی منسٹری رانا صاحب بتا چکے ہیں۔ رانا صاحب بہت شکریہ ہمیں جوائن کرنے کا۔ پیپلز پارٹی سے ہمیں جوائن کریں گے ابھی فیصل کریم کنڈی صاحب، سینٹرل مشن سیکرٹری، اور اب دیکھتے ہیں ان کو کیا ملتا ہے۔ اور تیمور جھگڑا ہمیں جوائن کر رہے ہیں پی ٹی آئی سے۔ لیکن رانا صاحب آپ کی اجازت سے کوئک کویسچن میں ذرا عرفان قادر صاحب فارمر اٹارنی جنرل ہیں، وہ بھی انہوں نے ہمیں جوائن کیا، ویسے دو لیگل سوال ان سے پوچھتے ہیں۔ عرفان صاحب یہ جو کنٹروورسی ہے الیکشن بلانے کی پریزیڈنٹ صاحب نے اب معاملہ کھڑا ہو گیا ہے، ان کے آرگومنٹ میں ایک وزن تو لگتا ہے، وہ کہتے ہیں کہ جی آپ پہلے ریزرو سیٹ کا فیصلہ کر لیں تاکہ ایگزیکٹ ایلوکیشن سیٹس کا پتہ لگ جائے، اس کے بعد سیشن بلایا جائے گا۔ یہ اعتراض میں کوئی وزن ہے کہ ٹوٹل ممبرشپ جو ہے نیشنل اسمبلی کی، وہ جو الیکٹورل کالج ہے، اگر وہ اس کا انتظار کر رہے ہیں کہ وہ پورا ہو جائے تو اس میں کوئی غلط بات نہیں ہے، لیکن اگر وہ نہ بھی پورا ہو تو پھر بھی جو 21 ڈے فالوئنگ دا ڈے آف جنرل الیکشن، تو وہ تو نیشنل اسمبلی کو ملنا ضروری ہے اور لازم ہے، اور یہ مینڈیٹری ہے، کانسٹیٹیوشنل کمانڈ ہے۔ تو ان اینی کیس 1 مارچ کو تو نیشنل اسمبلی ہر حالت میں ملے گی، خواہ صدر صاحب جو ہیں وہ جو چاہ رہے ہیں وہ پورا ہو یا نہ ہو، نیشنل اسمبلی۔ لیکن اگر نیشنل اسمبلی ملتی ہے جیسے آئین میں لکھا ہوا ہے، تو کیا اس دن وہ اسپیکر پھر الیکٹ کر سکتی ہے؟ کیونکہ وہ پھر ہاؤس پورا نہیں ہے نا۔ نہیں، یہ کہیں نہیں لکھا ہوا کہ ہاؤس پورا ہونا چاہیے، صرف یہ لکھا ہوا ہے کہ اس دن جو لوگ میجورٹی لیں گے آف دا ٹوٹل ممبرشپ آف دا ہاؤس پورا ہو یا ہاؤس پورا نہ ہو، جو بھی شخص میجورٹی لے گا، اور میجورٹی جو ہے وہ ہے 169، ٹوٹل جو ہے میرا خیال ہے 336 ہے، اور میجورٹی جو ہے 169 ہے، اور اگر میجورٹی سمپل میجورٹی اگر کسی کی آ جاتی ہے تو بعد میں رزلٹ آتے رہیں گے، وہ سارے ٹیبولیٹ ہو کے ایڈ اپ ہو کے بھی 169 ہی پھر بنے گے۔